अऊज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम हुवस्समीउल अलीम हुवल गफ़ूरुर रहीम हुवत तव्वाबुर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन। दरबार इमामज़ादा अब्दुल्ला शाह लस्तर गाज़ी बाबा पाकिस्तान से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकात। क्या आपका भी कोई निक नेम है? क्या आपका भी कोई पेट नेम है? क्या आपका भी कोई लाडला नाम है जो लाड से बचपन में पुकारा गया है? तो ये सेगमेंट आपके लिए है। देखिए, सरकार की हदीस है, अपने बच्चों के नाम एहसन रखो, यानी अच्छे नाम रखो। अल्लाह पाक ने इस कायनात को बनाया है और कुरान में फरमा दिया है, उसने किसी शय को बेसबब पैदा नहीं फरमाया। ये लॉ ऑफ न्यूटन नहीं है कि ग्रेविटेशन फोर्स है या लॉ ऑफ अट्रैक्शन है। ये न्यूटन ने फाइंड आउट किया है कि यह कानून अल्लाह का है। बेशक उसने इस बात को तस्लीम नहीं किया, लेकिन दुनिया यही कहती है लॉ ऑफ न्यूटन है। कानून आर्किमिडीज हो, न्यूटन हो, आइंस्टाइन हो या थॉमस एडिसन हो, दुनिया का कोई भी साइंसदान जो मुसलमान है या वो किसी और रिलीजन से बिलोंग करता है, वो कानून तो अल्लाह का तलाश करता है। वो कानून उसके नाम से मंसूब होता है, लेकिन यह कानून अल्लाह का ही है। उसी में से एक कानून ये है कि कोई शय भी अल्लाह ने बेमकसद पैदा नहीं की, और यह कानून कुरान से मिलता है हमें। अब अगर हम इस कुरान को ही अगर मनसबे या मंशूर ज़िंदगी ना समझें, उनसे तो फिर बहस, उनसे तो फिर गुफ्तगू ही नहीं करनी चाहिए, बात ही ख़त्म हो गई। जब कोई आपकी कुरान पर, आपकी किताब पर, आपके कलमे पर ईमान, आपके नबी पर ईमान नहीं रखता, तो फिर उससे गुफ्तगू नहीं है। मेरी गुफ्तगू उनसे है कि जो अल्लाह और उसके रसूल और इस किताब मुबीन पर ईमान रखते हैं। तो आप अगर जब दुनिया को देखेंगे तो उसमें कोई चीज़ भी बेमानी नहीं मिलेगी। जब आप अल्लाह की, कुरान की आयत की नज़र से देखेंगे, हर चीज़ के मानी है। मेरे नज़दीक किसी चीज़ को बेमानी कहने वाला मेरे नज़दीक खुद बेमानी है। सीधी सी बात है, किसी को अच्छी लगे या बुरी लगे। नाम अपने मानी और असरात रखते हैं। जब आप नाम से पुकारते हैं तो सरकार ने इसीलिए फरमाया एहसन नाम रखो कि वो नाम उस बच्चे और उस बच्ची पर उस नाम की निस्बत से असर डालता है। वो नाम किसी सिपह सालार का हो, वो नाम किसी जंगजू का हो, वो नाम किसी एम्बेसडर का हो, किसी अचीवर का हो, वो नाम जिससे उसका शोहरा हो, वो नाम जिससे उसकी शोहरत कायम हो, वो नाम जिससे उसके सबसे ज़्यादा कवी और भारी असरात हों, वो मानी खेज नाम हो, वो उस बंदे या उस बच्ची पर असरअंदाज होता है। यही वजह है कि बचपन से वो नाम रखे जाते हैं। जब आपको ये बात समझ में आ गई तो फिर हम इसके अगले स्टेज पर चलेंगे। अब जब नाम रख लिए जाते हैं जिनके अच्छे नाम नहीं होते और जिनके बुरे नाम होते हैं, तो जिनके अच्छे नाम होते हैं और जिनके बुरे नाम होते हैं उनको हम तफरीक कर लेते हैं। यानी एक तो वो हो गए जिनके अच्छे नाम नहीं है, बेचारे वो मजलूम हो गए, और एक वो हैं जिनके अच्छे नाम हैं। अब जिनके अच्छे नाम हैं वो बचपन से जिस अच्छे नाम से अगर पुकारे ही नहीं जाते तो उनकी मुसीबत वही हो गई कि उनका नाम होना ना होना दोनों बराबर हो गए। अब जिनके बुरे नाम हैं, अगर वो बुरे नाम जिनको मैं कह रहा हूं वो हैं कि जिनको बर्थ के हिसाब से उनके नाम नहीं रखे गए। अब हर चीज़ बर्थ स्टैट्स के हिसाब से है, यानी कि कौन सा बच्चा किस कॉन्टिनेंट में पैदा हुआ है, किस एनवायरनमेंट में पैदा हुआ है, उस वक्त कौन सा सैयारा गर्दिश में था, कौन सा सैयारा जवाल में था, ये तमाम चीज़ें उस इंस्टेंट के साथ, उस बच्चे के पैदा होने के साथ लॉक हो जाती हैं जब वो इस दुनिया में तशरीफ़ लाता है, जब उस दुनिया में आता है। इसीलिए ये उसका नसीब और उसका तकदीर कहलाते हैं। अब अगर पैदा होने के बाद वो अपने उस बर्थ स्टैट्स के हिसाब से नाम को अगर पाता है तो वो ज़िंदगी में हर चीज़ से लड़ता नहीं है, स्मूथली गुजरता है। जो दुनिया की एक एवरेज मुसीबत हैं, हार्डशिप्स हैं, वो सबको आती हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता कि वो बे औलाद हो, ऐसा नहीं होता कि वो बर्बाद हो, ऐसा नहीं होता कि वो कमाए और सब कुछ रेजा रेजा हो जाए, ऐसा नहीं होता कि वो हर चीज़ की मेहनत करे और उसे कुछ ना मिले, ऐसा नहीं होता कि सब लोगों को मिल रहा हो और वो रुसवाई के दामन में और इल्ज़ामात का गले में हार सजाए खड़ा रहो। ये जब होता है कि जब उसका नाम सही ना रखा गया हो। हर चीज़ सिफल जादू नहीं हुआ करती। कुरान और हदीस में जिन चीज़ों का जिक्र है उनसे इनकार किया ही नहीं जा सकता, लेकिन हर चीज़ को सिफली जादू नहीं समझना चाहिए, हर चीज़ को सिफली जादू नहीं कहना चाहिए। अपनी अक्ल और अपनी सोच से भी सोचना चाहिए, अल्लाह और रसूल को और कुरान से देख कर के हमें किस मंशूर पे ज़िंदगी को बसर करना है। अब जब आपका नाम सही रखा गया है
اور آپ کا نام فار ایگزامپل آپ نے بلال رکھا ہے. اب نام تو آپ کا حضرت بلال حبشی کے نام پر ہے، عاشق رسول، مؤذن رسول، لیکن آپ بچپن سے اسے بلی بلی پکار رہے ہیں، تو اثرات اس میں حضرت بلال حبشی کے کہاں سے آئیں گے؟ نام آپ نے لڑکی کا قرۃ العین رکھا، العین، عین آنکھ کے معنی ہے. اب بچائے وہ بچی آنکھ کا تارا ہونے کے اینی پکارے جا رہی ہے. آپ نے تو نام ڈائریکٹ مشرکوں میں ڈال دیا اس کا، آپ نے تو اس کو مسلمانوں کے کلمے سے ہی خارج فرما دیا. پیٹ نیم، نک نیم اسی طرح انسان کی شخصیت کو برباد کر دیتے ہیں کہ جس طرح ایک سفل جادو کسی کو برباد کر دیتا ہے. میں یہی تو عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ نے اپنے اچھے اور احسن نام کو بگاڑ رکھا ہے، لوگوں نے ببلو ببلو، چنو منو، پنو پنو، چپو پپو اور لڈو لڈو اور دولہا بھائی دلہن. میں ایک شادی میں مدعو تھا، میں وہاں گیا اور سٹیج پر گیا، دولہا دلہن کو مبارکباد دی، تو ان کے جو ساس سسر تھے وہ وہاں کھڑے ہوئے تھے. انہوں نے کہا کتنی خوش نصیبی ہے تمہاری بھائی جان. میں نے کہا خدا کے لیے سب باتیں نہ کریں، اب بس میں نے دعا کرنی ہے اور میں چلوں گا، کیونکہ میں جہاں بھی شادی میں جاتا ہوں میں کھانا کھانا ایوائڈ کرتا ہوں، میں صرف دعا کرتا ہوں اور نکل جاتا ہوں. تو وہ کہنے لگے نہیں 1 منٹ، ہمارے دولہا بھائی آ رہے ہیں. میں نے دولہا دلہن کی طرف دیکھا لیکن خاموش ہو گیا. ادھر سے ایک دولہا بھائی چلتے آ رہے تھے، 85 سال ان کی عمر تھی، اور انہوں نے ہاتھ میں چھڑی پکڑی ہوئی تھی، اور وہ 2 پوتوں کا سہارا لے کر سیڑھی چڑھی آئے، ہاتھ چومے اور وہ بیٹھے. کہنے لگے یہ دولہا بھائی ہیں. میں نے کہا اور یہ جن کی شادی ہو رہی ہے؟ کہ تو دولہا دلہن ہے. میں نے ان کے لیے دعا کی ضرور، لیکن اب بیچارے وہ 85 سال کے ہو گئے، لیکن آج تک وہ کبھی زندگی میں اپنے 60 سال پہلے دولہا بنے ہوں گے، لیکن آج تک وہ دولہا بھائی کہلاتے ہیں. دلہن 80 85 سال کی بہنیں، بچیاں، بیٹیاں، ان کو دلہن ہی کہا جاتا ہے. ان کے اصل نام سے انہیں پکارا نہیں جا رہا. ان کو آج تک سہاگ، اللہ ان کو سہاگن رکھے، سدا کسی کے سہاگ پر کبھی کوئی آنچ نہ آئے، لیکن آپ ان کو ان کے اصلی ناموں سے پکاریں. ایک بہن ہے، ان کا نام مہرین تھا، کتنا اچھا نام ہے. اب مہرین کے اثرات بچپن سے چلے گئے ان کو ساری عمر منی منی پکارتے رہے. اب ان کو مہرین کے اثرات ہی نہیں ملے، منی پکارا جا رہا ہے. اب وہ اتنی بڑی ہو گئی ہیں، ان کے پوتے پوتیاں، لیکن کہلائیں گی وہ منی. خدارا یہ نام کی بے ادبی بھی ہے. پھر اس کے بعد اگر آپ کو بے ادبی کا سینس آف ہیومر اگر سمجھ میں نہیں آ رہا تو یہ دیکھیں کہ آپ اس کے بینیفٹ سے اس کو محروم کر رہے ہیں. اتنے احسن نام کی آپ بے ادبی کمٹ کر رہے ہیں. لڑکا لڑکی کو ان کے آنے والے جو جتنی بھی کنٹریبیوشنز ہیں، اچیومنٹس ہیں، ان سے آپ ان کو الگ کر رہے ہیں، ان سے ان کو آپ جدا کر رہے ہیں، محروم کیے دے رہے ہیں. نام کو نہ توڑیے، ان کو ان کے اوریجنل نام سے پکاریں، ان کے ان ناموں سے پکاریں جن کا ان پہ اللہ نے ان کو ان کے وجود سے ان کو وہ نام پر چنا ہے. ان کو ان کے نام سے ہی پکارا جائے. ہاں، آپ جب کسی کو محبت سے کچھ پکارنا چاہیں تو اس کی عادت نہیں ہو جانی چاہیے. اب فار ایگزامپل میری آئی ڈیز میں، کریڈیبلٹس میں جو کریڈیبلٹیز ہیں، جو کریڈٹس ہیں میرے، اس میں نام شہزاد علی غازی ہے، لیکن سب لوگ مجھے محبت سے بھائی جان کہتے ہیں. فار ایگزامپل یہ وہی بات ہے جس طرح آپ امی ابو کو ان کے نام سے نہیں پکارتے، آپ ان کو امی یا ابو کہتے ہیں. اب یہ ایک ڈفرنٹ چیز ہے. میں عام لوگوں کے ناموں کی بات کر رہا ہوں. آپ ہر ایک کو بھائی جان نہیں کہہ سکتے، آپ ہر ایک کو ابو نہیں کہہ سکتے، ہر ایک کو امی نہیں کہہ سکتے. یہ ایک ادب کا، رسپیکٹ کا درجہ ہے. اس کی بات الگ ہے، میں پیٹ نیم کی بات کر رہا ہوں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد. اللہ حافظ یا غازی.